दो अहम खबरें आप नाज़रीन के साथ डिस्कस करेंगे। पहली खबर, नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी और शहबाज शरीफ की नाअहली के मिशन पर हुकूमती टीम ने अपने काम का आगाज कर दिया है। नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से मुतल्लिका जो अदालती रिकॉर्ड था उसे हासिल कर लिया गया है, लेकिन जराये की जानिब से ये बताया गया है कि अदालती रिकॉर्ड का और खास तौर पर मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ के बयान हल्फी का जायजा लेकर हुकूमती टीम हैरान रह गई। हुकूमती टीम क्यों हैरान हुई? दोनों मियां साहबान के बयान हल्फी पढ़ने के बाद इस खबर की तफसीलात आगे चल के आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरी खबर यह है कि अमेरिका को आज दो मुस्लिम ममालिक की जानिब से बड़ा धचका दिया गया है और इस नई डेवलपमेंट के बाद अमेरिका ने सऊदी अरब पर दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया है। ये आज की हमारी दो खबरें हैं जिस पर हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले डिस्कस करेंगे अपनी टॉप स्टोरी नवाज शरीफ की वतन वापसी और शहबाज शरीफ की नाअहली के हवाले से। लेकिन इसी खबर पर बात करने से पहले इसी खबर का थोड़ा सा मैं पस मंजर बयान करना चाहूंगा। कल वजीर आजम इमरान खान की सरबराही में वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से जो मामला था उसे जेर गौर लाया गया, जेर बहस लाया गया और अल्टीमेटली वफाकी काबीना की जानिब से ये फैसला किया गया कि नवाज शरीफ को पाकिस्तान वापस लाना वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है और इस हवाले से जितने भी दस्तियाब ऑप्शंस हैं उन्हें इस्तेमाल किया जाएगा। और इसके साथ साथ शहबाज शरीफ, जिन्होंने अपने बड़े भाई नवाज शरीफ को पाकिस्तान वापस लाने की कमिटमेंट की थी, लाहौर हाई कोर्ट में बयान हल्फी जमा कराया गया था। वफाकी काबीना के इजलास में यह भी फैसला किया गया कि शहबाज शरीफ की नाअहली के लिए, बयान हल्फी पर नाअहली के लिए मुतल्लिका जो फोरम है उससे रुजू किया जाएगा। और इस सारे मिशन की, सारे टास्क की जिम्मेदारी सौंपी गई थी वजीर कानून फरोग नसीम और मुशीर दाखिला शहजाद अकबर को। तो कल की इस डेवलपमेंट के बाद आज हमने अपने जराये से ये जानने की कोशिश की कि इस वफाकी काबीना के फैसले के बाद हुकूमती टीम जो है वो क्या इकदाम उठा रही है, क्या सोच रही है। तो हमें जराये की जानिब से ये बताया गया कि हुकूमती टीम की जानिब से, हुकूमती टीम को जो वफाकी काबीना की जानिब से ये बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई है, इस पर बाकायदा काम का आगाज जो है वो कर दिया गया है। जो अदालती रिकॉर्ड था उसे हासिल कर लिया गया है। लेकिन जराये ने जो हैरानकुन बात बताई है कि जो अदालती रिकॉर्ड है जिसके साथ मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ के बयान हल्फी थे, जब उसका जायजा लिया गया तो हुकूमती टीम हैरान इसलिए हुई कि इन दोनों बयान हल्फी में इस किस्म की जबान इस्तेमाल की गई है, ऐसी टेक्निकल जबान इस्तेमाल की गई है कि अगर मियां नवाज शरीफ जो है वो पूरी उम्र जो है वो लंदन में क्याम करें तो वफाकी हुकूमत को उन्हें वापस लाने के हवाले से इंतहाई मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। बल्कि जराये की जानिब से ये बताया गया कि इंतहाई जो है वो नामुमकिन हो जाएगा वफाकी हुकूमत के लिए कि इन बयान हल्फी की बुनियाद पर जो है वो नवाज शरीफ को पाकिस्तान वापस लाया जाए। जराये की जानिब से ये बताया गया, वैसे तो मीडिया पर दोनों जो बयान हल्फी हैं उनके कंटेंट जो है वो आ चुके हैं। बता दिया गया है कि नवाज शरीफ ने बयान हल्फी में क्या लिखा था, शहबाज शरीफ ने अपने बयान हल्फी में क्या लिखा था। शहबाज शरीफ ने जब चंद रोज पहले मिनिस्टर इनक्लेव में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो उनसे सहाफियों ने यह सवाल पूछा था कि आप अपने बयान हल्फी की जो कमिटमेंट है उसे क्यों पूरा नहीं करते और अपने भाई को पाकिस्तान वापस क्यों नहीं लाते। तो शहबाज शरीफ ने जो जवाब दिया था मैं आपको सुना देता हूँ। शहबाज शरीफ ने यह कहा था कि आप पहले जाकर वो बयान हल्फी पढ़ लें और उस बयान हल्फी को पढ़ने के बाद आपको अपने सवाल का जवाब मिल जाएगा। आज जब ये बयान हल्फी सामने आया है तो इसमें इस किस्म की टेक्निकल जबान इस्तेमाल की गई है। मतलब शहबाज शरीफ ये कहते हैं कि जब मेरे बड़े भाई सेहतमंद हो जाएंगे नवाज शरीफ, तब मैं उन्हें पाकिस्तान वापस लाने की जो है वो सहूलतकारी करूंगा, सहूलत फराम करूंगा। और अगर नवाज शरीफ वापस नहीं आते तो हुकूमत पाकिस्तान के पास अख्तियार होगा कि वो किसी भी अपने मुतल्लिका फिजिशियन के जरिए नवाज शरीफ की जो ट्रीटमेंट, जो सेहत है उसका जायजा ले सकती है। मतलब अगर नवाज शरीफ सेहतमंद ना हुए, जब तक नवाज शरीफ या उनके डॉक्टर की जानिब से ये नहीं कह दिया जाता कि नवाज शरीफ सेहतमंद है, तब तक शहबाज शरीफ का ये जो बयान हल्फी है ये कागज के टुकड़े के सिवा कुछ नहीं है। इसी तरह से जराये की जानिब से बताया गया कि जो नवाज शरीफ ने लाहौर हाई कोर्ट में अपना बयान हल्फी दिया है उसमें ये लिखा गया कि 4 हफ्तों में या 4 हफ्तों से पहले अगर वो सेहतमंद हुए तो वो पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। तो इस जबान का, इस टेक्निकल तहरीर का मतलब ये है कि जब तक नवाज शरीफ सेहतमंद नहीं होते वो अदालत से कह सकते हैं कि मैं अभी सेहतमंद नहीं हूँ, मैं मजीद जो है वो लंदन में कयाम करना चाहता हूँ, लिहाजा मुझे पाकिस्तान वापस ना बुलाया जाए। जराये से हमने दीगर ऑप्शंस के हवाले से भी पूछा कि अगर ये बयान हल्फी हुकूमत के लिए कारआमद साबित नहीं हो सकते तो फिर कौन से ऑप्शंस हुकूमत के पास हैं। तो जराये की जानिब से एक तो साफ ये बता दिया गया कि पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान
اس قسم کے ملزمان کے تبادلے کا کوئی جو ہے وہ معاہدہ نہیں ہے، کوئی ٹریٹی نہیں ہے۔ گزشتہ سال شہزاد اکبر نے برطانیہ کے ساتھ ایک MOU سائن کیا تھا۔ اگر وہ میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ جو ہے کسی معاہدے پر پہنچ جاتا تو شاید پاکستان اور برطانیہ کے درمیان ایسا معاہدہ ہوتا جس کے ذریعے پاکستان اگر برطانیہ سے نواز شریف کی واپسی کا مطالبہ کرتا تو بلا کسی جھجک کے برطانیہ نواز شریف کو پاکستان کے حوالے کر دیتا، لیکن چونکہ جو ایک MOU سائن ہوا تھا وہ ایک معاہدے کی شکل اختیار نہیں کر سکا، تو اس لیے اب کوشش یہ کی جائے گی کہ جو کامن ویلتھ کے جو لاز ہیں اس کا جائزہ لیا جائے گا، اور کامن ویلتھ کے قوانین کا جائزہ لینے کے بعد اس سے کوئی راستہ نکالا جائے گا تاکہ نواز شریف کو پاکستان واپس لایا جا سکے۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ جب چند سال پہلے سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار جو ہے وہ ملک کے چیف جسٹس تھے، ان کی جانب سے بھی ایم ڈی پی ٹی وی تقرری کیس میں اسحاق ڈار کی واپسی کے حوالے سے عدالت کو حکم دیا گیا تھا، اور وفاقی حکومت کی جانب سے اسحاق ڈار کو واپس لانے کے حوالے سے بھرپور اقدامات اٹھائے گئے تھے، انٹرپول کو خط بھی لکھے گئے تھے، لیکن ان تمام ایفرٹس میں جہاں عدالتی احکامات بھی موجود تھے، حکومت کی ایفرٹس بھی موجود تھے، لیکن برطانیہ نے، انٹرپول نے اسحاق ڈار کو پاکستان کے حوالے جو ہے واپس کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ذرائع کی جانب سے یہ ضرور بتایا گیا ہے کہ اگر حکومت جو ہے وہ عدالت سے بھی رجوع کرتی ہے نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے، تو عدالت نے بھی نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے جو بھی فیصلہ دینا ہے اس کی ایگزیکیوشن وفاقی حکومت کی جانب سے کی جانی ہے۔ تو بہرحال یہ اتنا آسان مسئلہ نہیں ہے۔ ذرائع کی جانب سے بتایا گیا کہ بہت بھاری ذمہ داری وزیر اعظم عمران خان نے اور وفاقی کابینہ نے اپنے کندھوں پر لی ہے، اور اسی کے بعد دیکھا یہ جا رہا ہے کہ اتنا بڑا فیصلہ جب حکومت نے کیا ہے تو اپوزیشن جو ہے وہ خوش دکھائی دے رہی ہے۔ شاید وہ سمجھتی ہے کہ جس طرح سے اسحاق ڈار کو، حسین نواز کو، حسن نواز کو واپس لانے میں کامیابی ریاستی اداروں کو نہ مل سکی، شاید اسی طرح سے حکومت کو بھی نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے جو ہے وہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن ذرائع نے ایک بات ضرور بتائی ہے کہ یہ جو بھی آپشنز حکومت استعمال کرے گی، اگر برطانیہ کو خط لکھ دیا جاتا ہے یا عدالت سے رجوع کر لیا جاتا ہے، اسے عدالتی مفرور قرار دے دیا جاتا ہے، اشتہاری قرار دے دیا جاتا ہے، تو اتنا بڑا ایک مورل حکومت کی فتح ہوگی اور اتنا مورل دباؤ نواز شریف پر آئے گا کہ آج کل جو دیکھنے میں آ رہا ہے کہ نواز شریف چہل قدمی کر رہے ہیں، سیر سپاٹے کر رہے ہیں، کسی کیفیٹیریا میں بیٹھ کر کافی یا چائے پی رہے ہیں، تو اس ساری ڈیولپمنٹ کے بعد نواز شریف کے لیے یوں چہل قدمی کرنا یا سیر سپاٹے کرنا یا کسی کافی شاپ پر بیٹھ کر چائے پینا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اور ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا چونکہ بہت سارے پاکستانی لندن میں مقیم ہیں، اور اگر اس طرح سے نواز شریف کو چلتے پھرتے دیکھا جائے گا اور یہاں پر یہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوگی کہ پاکستان بے بس ہو جائے گا، حکومت بے بس ہو جائے گی نواز شریف کو واپس لانے کے حوالے سے، تو وہاں پر نواز شریف پر وہی پاکستانی جو ہے وہ فکرے ضرور کسیں گے کہ تم تو بیمار تھے لیکن تم تو صحت مند دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ناظرین کچھ ذرائع کی جانب سے، بلکہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہمارے جو ایک سینئر صحافی ہیں رانا عظیم صاحب، بڑے معتبر صحافی ہیں، ان کی جانب سے بھی یہ خبر دی گئی ہے کہ مسلم لیگ نواز کے اندر سے بھی دباؤ جو ہے بڑھایا جا رہا ہے کہ نواز شریف کو پاکستان واپس لایا جائے، اور اس حوالے سے نام سامنے آ رہے ہیں دانیال عزیز کے، طلال چودھری کے اور چند اور نون لیگ کے رہنماؤں کے، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کو پاکستان ضرور واپس آنا چاہیے۔ آئندہ جو پاکستان مسلم لیگ نواز نے جو الیکشن لڑنا ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ لڑنا ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہوگا۔ تو اس الیکشن کے لیے اگر پارٹی کو برقرار رکھنا چاہتی ہے مسلم لیگ نواز اور شریف خاندان، تو نواز شریف ہر حال میں وطن جو ہے واپس آئیں، اور نواز شریف کی وطن واپسی سے نہ صرف پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے سے بچے گی بلکہ الیکشن میں بھرپور کامیابی بھی حاصل ہوگی۔ اور آج شیخ رشید صاحب کا بیان بھی آپ کے سامنے ہے۔ ایک تو انہوں نے یہ بتایا کہ عمران خان صاحب کو دکھ ہے کہ نواز شریف بیرون ملک چلے گئے، دھوکہ دے کر گئے، اور اب وہ نواز شریف کو واپس لانا چاہتے ہیں، اور انہوں نے اپنی ذاتی خواہش کا بھی اظہار کیا کہ میں بھی یہ چاہتا ہوں کہ نواز شریف پاکستان واپس آئیں، یہاں پر اپنے مقدمات کو فیس کریں۔ لیکن جو ایک بات تقریباً ہر سمجھدار بندے کی جانب سے، ایک وائس بندے کی جانب سے کہی جا رہی ہے کہ حکومت کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا کہ نواز شریف کو پاکستان واپس لائے، لیکن اخلاقی دباؤ یا سیاسی دباؤ حکومت کی جانب سے کافی حد تک بڑھایا جا سکتا ہے، اور اس میں وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ مانے بھی جاتے ہیں۔ جس طرح سے کشمیر کے معاملے پر انڈیا پر دباؤ بڑھایا گیا، یا ایل او سی کے معاملے پر جس طرح کی تقریر جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کرتے ہیں، اور مودی کے جو انڈیا کے اندر جو ظلم و ستم ہے اپنے شہریوں کے حوالے سے، اپنے مسلمانوں کے حوالے سے، تو اس پر وزیر اعظم عمران خان نے مودی کے اقدامات کو بڑے بھرپور طریقے سے کیش کیا ہے۔ تو ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر معاملہ صرف سیاسی یا اخلاقی دباؤ کا ہوگا تو یہاں پر عمران خان کو اور ان کی حکومت کو ضرور جو ہے وہ کامیابی حاصل ہوگی۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ امریکہ کو دو اسلامی ممالک کی جانب سے آج ایک بڑے دھچکے کا سامنا کرنا پڑا۔ مراکش نے اور سوڈان نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے، اس کے ساتھ تعلقات استوار کرنے سے انکار کر دیا۔
सूडान की जानिब से तो ये कह दिया गया कि हमारे यहाँ तो एक अबूरी सेटअप है, हमारे यहाँ अभी फिलहाल जो है वो लेजिटिमेट हुकूमत नहीं है, तो एक अबूरी हुकूमत के पास ये मैंडेट नहीं है, अबूरी हुकूमत मजाज नहीं है कि इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करने के हवाले से या इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से कोई फैसला कर सके। जब कोई लेजिटिमेट हुकूमत आएगी तो वो इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करने के हवाले से फैसला करेगी। मराकश की जानिब से ये कह दिया गया है कि हम किसी तरह से भी इसराइल को कबूल नहीं करेंगे। अगर इसराइल को तस्लीम कर लिया गया तो इसका मतलब यही होगा कि फलस्तीन पर जो इसराइल की जानिब से जुल्म सितम किया जाता है उसको ये तस्लीम करने के मुतरादिफ होगा। और इस डेवलपमेंट के बाद अगर इसराइल को तस्लीम कर लिया जाता है तो इसराइल मजीद जो है जो फलस्तीन के इलाके हैं उन पर कब्जे करेगा, वहां पर अपनी यहूदी बस्तियां आबाद करेगा। तो मराकश किसी तरह से भी इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात नहीं बनाएगा। इस डेवलपमेंट से अमेरिका को शदीद धचका पहुंचा और अमेरिका की जानिब से सऊदी अरब पर यह दबाव डाला जा रहा है। और अगले हफ्ते जो डोनाल्ड ट्रंप के जो दामाद हैं जेड कुशनर वो सऊदी अरब का दौरा करेंगे और सऊदी अरब को पर ये जोर डालेंगे कि वो भी इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात बनाएं, इसराइल को तस्लीम करें। या सिर्फ इस हद तक इसराइल पर दबाव डाला जाएगा कि अगर आप तस्लीम नहीं करते तो कम अज कम इसराइल को और मुत्तहिदा अरब अमारात को अपनी फिजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाजत दे दें, क्योंकि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात एक दूसरे के दरमियान जो है वो कमर्शियल फ्लाइट शुरू करना चाहते हैं। और अगर सऊदी अरब की जानिब से फिजाई हदूद की इस्तेमाल की इजाजत दे दी जाती है तो इसराइल और यूएई के दरमियान जो फिजाई सफर है वो कम रह जाएगा। लेकिन अगर सऊदी अरब की जानिब से हामी ना भरी गई तो इस सूरत में जो फ्लाइट्स होंगी यूएई और इसराइल के दरमियान तो वो यमन और खलीज फार्स के रास्ते जो है वो ट्रेवल करेंगी, आया जाया करेंगी। तो एक बहुत लंबा रास्ता जो है वो कमर्शियल फ्लाइट्स को यूएई पहुंचने के लिए या इसराइल पहुंचने के लिए जो है वो तय करना पड़ेगा। तो बहरहाल जिस तरह से पाकिस्तान ने इनकार किया इसराइल के साथ, सऊदी अरब ने इनकार कर दिया, उसके बाद अब सूडान और मराकश के ममालिक भी सामने आ गए हैं। लेकिन बहरीन और ओमान जो है अपने मौके पर कायम है। उन्होंने इस मुआहदे को इंडोर्स किया था, इसकी हिमायत की थी और इस बात का इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि आने वाले दिनों में ओमान और बहरीन की जानिब से भी इसी किस्म का मुआहदा जो है वो इसराइल के साथ मुतवक्किल है। आज की नाज़रीन वीडियो में इतना ही। फिलहाल आपसे इजाजत चाहेंगे। अल्लाह हाफिज।